अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ब्यूटी टिप्स एंड हैक्स। ब्यूटी टिप्स एंड हैक्स में खुश आमदीद। दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप बिल्कुल ठीक होंगे। दोस्तों आज जो नुस्खा लेकर आया हूँ, जिन दोस्तों की मादा मनवैया पतला हो चुका है, मनी जो है पतली हो गई है, पानी जैसी हो गई है, और बाकी जो कुव्वत बाह का मसला है, सख्ती नहीं आती, टाइमिंग नहीं लगता, क्यों? असल वजह ही यही है कि जब आप कसरत जमा करते हैं या गलत कारियां करते हैं बचपन में, जिसकी वजह से हाथ की रगड़ की वजह से नफ्स के पट्टे जो हैं वो कमज़ोर पड़ जाते हैं। मनी का अखराज ज़्यादा होने की वजह से मनी जो है पतली हो जाती है, या हत्ता कि पानी की तरह हो जाती है, और अखराज ज़्यादा होने की वजह से बार बार निकलती रहती है, और पट्टों की हिस्स इतनी तेज़ हो जाती है कि आप एक तस्वीर नंगी देख लें या किसी औरत से बात कर लें तो आपके कपड़े ख़राब हो जाते हैं, मनी निकलना शुरू हो जाती है, पट्टों की हिस्स तेज़ हो जाती है, और जो है इंतशार फ़ौरन हो जाता है और इखराज हो जाता है। बाज़ दोस्तों को ये होता है कि जब हम बिस्तरी करने लगते हैं तो नफ्स में सही तरीके से सख्ती नहीं आती, और जो है हम सही तरीके से हम बिस्तरी नहीं कर सकते। तो मेन वजह ये है दोस्तों कि आप पहले जो है जरियान, जो कि मनी का इखराज होता रहता है, मनी का पतला हो जाना, पेशाब में लेशदार कतरे आना, मनी इतनी पतली हो जाए कि पानी जैसी हो जाए, तो ये मसले ऑटोमेटिक आएंगे। सख्ती नहीं आएगी, टाइमिंग नहीं होगी, और कोई लज्जत नहीं होगी। आप आम बिस्तरी करने के लायक ही नहीं होंगे, और आप कहेंगे कि मर्दाना कमज़ोरी का शिकार हो चुके हैं। तो आप देखें कि अगर आपकी एज 25 साल है और आपने गलत कारियाँ की हैं 25-30 साल की उम्र तक करते रहे हैं, तो अब आगे ये मसला होने लग गया है, तो इसकी वजह यही है कि कसरत मनी का इखराज और पट्टों की कमज़ोरी जो रगड़ की वजह से हुई है, ये सब अलामतें इसी वजह से आ रही हैं। एक 60 साल का बंदा जितनी दफ़ा एक नॉर्मल बंदा हम बिस्तरी करता है, उतनी दफ़ा आपने गलत कारी कर ली है 25 साल की उम्र में, उतनी दफ़ा कर ली है, तो ऑटोमेटिक ये मसले तो आएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आप जो है ऐसी दवा लें जो मादा मनवैया को गाढ़ा करे, मनी पैदा करे, और जो है मनी को गाढ़ा करे, और जो है इसमें मसाना को मजबूत करे। फिर जाके आप जो है कुव्वत बाह की, मकवी बाह की दवाई लें तो वो असर करेंगी, अदरवाइज कोई दवाई असर नहीं करेगी जब तक आप ये इलाज नहीं करवाएंगे। तो आज मैं चंद नुस्खे लेकर आया हूँ जो मादा मनवैया को गाढ़ा करने के लिए हैं। ऐसे सफूफ मैं बताऊँगा आपको, जो है अगर आप इन मसलों का शिकार हैं, इस दुश्वारी में हैं, इस मसले का शिकार हैं, इस बीमारी में मुब्तला हैं, तो ये सफूफ बहुत ही ज़बरदस्त हैं। आप इनको घर में भी बना सकते हैं, ख़ुद बना सकते हैं, और ज़बरदस्त इनका रिज़ल्ट है। मैं इनके आपको चंद जो हैं इसके नुस्खे मैं आपको बता देता हूँ, आप नोट कर लें, और ये ज़बरदस्त हैं। मादा मनवैया गाढ़ा जब हो जाएगा, मसाना मजबूत हो जाएगा, तो हर चीज़ किसी भी तरीके से आप मकवी बाह की आम से आम दवाई भी खाएंगे तो वो असर करेगी। तो मैं आपको इसके कुछ जो हैं नुस्खा जात, इसको बहुत जो आसान तरीन हैं और बहुत मुफीद हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। वो आप इस्तेमाल करें और फिर देखें, आप इसका रिज़ल्ट देखें, और फिर आप कोई भी इस आम से आम चीज़ भी खाएंगे तो आपका जो है फ़ायदा होगा कुव्वत बाह के लिए, जो भी आप खाएंगे। तो इसमें आपको मैं एक नुस्खा बता देता हूँ। सलब मिस्री 5 तोला, मूसली सफ़ेद 5 तोला, ब्रांच सांडी 5 तोला, सिंघाड़ा खुश्क 5 तोला, कुश्ता कली 1 तोला। इन सब को सफ़ूफ बनाएं, अच्छी तरह क्रल करें, और जो है इसको शंगरी मिस्री को हस्बे ज़रूरत इसके अंदर डालें, और जो है फिर आप 1 तोला सुबह, 1 तोला शाम नीम गरम गाय के दूध के साथ आप इसको खाएं, और इसमें कुश्ता कली भी खूब अच्छी तरह मिक्स करें, और फिर आप 21 दिन तक ये नुस्खा इस्तेमाल करें, और फिर देखें कि
اس کا رزلٹ دیکھیں، اور جب یہ مسئلہ حل ہو جائے گا تو اس کے بعد آپ ایک عام سی بھی دوائی کھائیں گے قوت باہ کے لیے تو وہ اثر کرے گی۔ جب تک آپ یہ دوا استعمال نہیں کریں گے، اس کا علاج نہیں کروائیں گے، مادہ منویہ پتلا ہو چکا ہے، آپ چاہے جتنی بھی ٹائمنگ والی گولیاں کھا لیں کوئی اثر نہیں ہوگا۔ وقتی طور پر اثر ہو جائے گا لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ایسے مریض جو ہوتے ہیں ان کے ناخن کی جو پچھلی سائیڈ ہے، جو بغیر خون کے جو سفید حصہ جتنا زیادہ ہوگا وہ اتنا زیادہ اس مرض میں مبتلا ہوگا۔ یہ اس کی ایک نشانی بھی ہے۔ پچھلا حصہ جو ناخن کا ہوتا ہے جتنا زیادہ سفید ہوگا اتنا زیادہ جو ہے وہ یہ پختہ علامت ہے اس بات کی کہ یہ جریان کے مریضوں کے ناخن سے دیکھ کر پتہ چل جاتا ہے کہ وہ کتنا اس میں مبتلا ہے۔ اس کی علامات یہ ہیں کہ مریض کاہل اور سست ہو جاتا ہے، کام کاج سے جی چراتا ہے، اور تھوڑا سا کام کرتا ہے کمر میں درد رہتا ہے، جو ہے گردن میں درد رہتا ہے پچھلی سائیڈ پہ، اور پٹھوں میں کمزوری ہو جاتی ہے، بساؤ کا چکر آنے لگ جاتے ہیں، بیٹھے بیٹھے اٹھ کھڑے ہوتا ہے تو چکر آنا شروع ہو جاتے ہیں، آنکھوں کے آگے اندھیرا شروع ہو جاتا ہے، سر میں درد رہتا ہے، اور جماع کی لذت جو ہے برائے نام رہ جاتی ہے، مادہ منویہ پتلا ہوتا ہے، اور بالآخر ناکارہ اور نامرد بن جاتا ہے۔ اگر آپ اس کا علاج نہیں کروائیں گے تو مرض بڑھتا چلا جائے گا۔ اور اس کی جریان کی علامتیں ہیں، میں یہ نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ اس کی جو میں نے آپ کو بتا دی ہے، ویسے تو علامتیں تو میں نے بتا دی ہیں، لیکن یہ ہوتا کیا ہے یہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ساری تفصیل سے بتاؤں گا۔ تو اگر یہ جو آپ نسخہ استعمال کر لیں تو بے حد مفید ہے۔ آپ جو ہے اس میں ایک اور بھی نسخہ ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ بھی بہت ہی زبردست ہے۔ اگر آپ کا جو ہے مزاج گرم ہے تو آپ جو ہے یہ نسخہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر جو ہے آپ کا مزاج ٹھنڈا ہے تو آپ کو میں دوسرا وہ نسخہ بتا دیتا ہوں، وہ بھی بہت ہی زبردست ہے۔ تو جن کا گرم مزاج ہے، جیسے میں نے کہا ہے کہ پٹھوں کی حس جو ہے وہ تیز ہو جاتی ہے، اور جو ہے کوئی ننگی تصویر یا کسی سے بات کر لیں تو جو ہے قطرے آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو ان کے لیے میں ایک اور آپ کو وہ نسخہ بتا دیتا ہوں، وہ انتہائی زبردست ہے۔ آپ اس کا صفوف جو ہے آپ گھر میں بھی بنا سکتے ہیں، گھر میں بنا کے استعمال کریں آپ، زبردست رزلٹ ہے اس کا۔ میں آپ کو طریقہ کار سارا بتا دیتا ہوں، اور یہ اس کو بنائیں اور استعمال کریں۔ اس کے بعد آپ کوئی بھی مکوی باہ گولیاں استعمال کریں، مکوی باہ کوئی بھی قوت باہ کے لیے دوائی استعمال کریں تو وہ زبردست ثابت ہوگا۔ میں آپ کو جو اگر آپ کا مزاج گرم ہے، جیسے آپ کو قطرے آتے ہیں زیادہ، تو آپ یہ والا نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی بہت فائدہ ہوگا۔ آپ نسخہ نوٹ فرما لیں۔ کشتہ کلی پارا شورا والا 2 ماشا، پوٹاشیم برومائڈ 1 ماشا، ان کو باریک پیس لیں اور اس کی 21 پوڑیاں بنا لیں، اور ہر روز 1 پوڑی صبح کے وقت مکھن میں کھائیں یا دودھ یا لسی کے ساتھ کھائیں۔ یہ بہت ٹھنڈا ہوگا، آپ کو زیادہ ٹھنڈا کر دے گا، گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ جو بھی چیز استعمال کریں گے وہ بڑا فائدہ مند دے گی، مطلب کہ مردانہ طاقت کے لیے کوئی بھی نسخہ آپ استعمال کریں گے تو بہت ہی فائدہ مند ہوگا۔